हमारा दुश्मन भारत जितना मक्कार है उससे कहीं ज्यादा बुज़दिल भी है। पाकिस्तान की दिफाई तैयारियां देख के भारत मुकम्मल तौर पे बदहवास हो चुका है। पहलगाम वाकये के बाद मोदी ने अपने कौमी सलामती काउंसिल के साथ 30 से ज्यादा मीटिंग्स कर ली हैं। मोदी की क़यादत में हिजड़ों का ये टोला कोई फैसला ही नहीं कर सकता। आपको स्क्रीन पे जो डॉक्यूमेंट नजर आ रहा है वो भारत का एक सरकारी सर्कुलर है और फॉर्मेशन कमांडर्स को हिदायत की गई हैं कि वो सिख फौजी अफसरों के साथ ना तो हसास नौयत की मालूमात शेयर करें, ना ही उन्हें किसी अहम पोस्ट पे तैनात करें। मैं पिछले 2 दिन से देख रहा हूँ कि मोदी के गोदी मीडिया की टोन जो है वो भी थोड़ी थोड़ी बदल रही है। अब मोदी इस सूरत हाल से निकलने के लिए एक दरमियानी रास्ते की तलाश में है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एटमी जंग का खतरा है, फैसले की घड़ी आ गई है। हमारा दुश्मन भारत जितना मक्कार है उससे कहीं ज्यादा बुज़दिल भी है। पाकिस्तान की दिफाई तैयारियां देख के भारत मुकम्मल तौर पे बदहवास हो चुका है। पहलगाम वाकये के बाद मोदी ने अपने कौमी सलामती काउंसिल के साथ 30 से ज्यादा मीटिंग्स कर ली हैं, लेकिन उन मीटिंग्स में तय क्या हुआ, क्या फैसले हुए, भारतीय अवाम को इस सिलसिले में कोई खबर नहीं दी जा रही है। कोई प्रेस रिलीज तक नहीं इशू की गई है। क्यों? क्योंकि मोदी की क़यादत में हिजड़ों का यह टोला कोई फैसला ही नहीं कर सकता। इनमें लड़ने की जरूरत तो कभी थी ही नहीं। अब ये अपनी ही रचाई गई साजिश पे अमल दरामद करने से भी घबरा रहे हैं। आपको पता है ना क्यों? आपको मैं बताता हूं। क्योंकि इनका झूठ एक्सपोज हो गया है। हमारे मक्कार दुश्मन ने पहलगाम वाकये को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने की घिनौनी प्लानिंग की थी और उस खौफनाक प्लानिंग से मुतल्लिक तमाम सरकारी दस्तावेजात जो हैं वो लीक हो चुकी हैं। कल रात को मैंने इसी चैनल पे 3 बजे वो ब्रेकिंग स्टोरी दी थी और अब भारत की सरकारी दस्तावेजात इस वक्त पूरे सोशल मीडिया पे वायरल हैं। पूरी दुनिया इन सरकारी दस्तावेजात को पढ़कर भारत पे थू थू कर रही है। आज मैं आपको भारत का एक ऐसा ही एक और सरकारी डॉक्यूमेंट दिखाने जा रहा हूं, इंतहाई इंपॉर्टेंट। आपको स्क्रीन पे जो डॉक्यूमेंट नजर आ रहा है वो भारत का एक सरकारी सर्कुलर है जो भारतीय मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराह ने DGMI ने इशू किया है। उस सर्कुलर में भारतीय फौज के तमाम कोर कमांडर्स और फॉर्मेशन कमांडर्स को हिदायत की गई हैं कि वो सिख फौजी अफसरों के साथ ना तो हसास नौयत की मालूमात शेयर करें, ना ही उन्हें किसी अहम पोस्ट पे तैनात करें। भारतीय मिलिट्री इंटेलिजेंस को खदशा है कि भारतीय फौज के सिख अफसरान बगावत कर सकते हैं। वो हमारी इंतहाई हसास मालूमात पाकिस्तान के साथ शेयर कर सकते हैं। मैं आपको बताऊं कि भारतीय मिलिट्री इंटेलिजेंस जो है सिख अफसरों की वफादारी पे शक क्यों कर रही है? क्योंकि भारत के ये मेहमान फौज आजकल मशरकी पंजाब में खुद को गैर महफूज समझ रही है। मशरकी पंजाब में भारतीय फौज के खिलाफ इस वक्त मुजाहरे हो रहे हैं। सिख बरादरी के लोग बॉर्डर पे जाने वाली सड़क पे फौजी ट्रक्स को रोक रहे हैं, उन पे पथराव कर रहे हैं, उन पे जूते फेंक रहे हैं। मैं आपको वीडियो दिखा देता हूं। उन्हें डंडे और मुक्के दिखा रहे हैं, गलीज इशारे करके उनको उनकी औकात याद दिला रहे हैं। और आज पूरे पंजाब में कोई शख्स भारतीय फौजियों को पानी तक पिलाने का रवादार नहीं है। लंगर शंगर तो बड़ी दूर की बात है भाई। अमेरिका और कनाडा से खालिस्तान तहरीक के रहनुमा गांव गांव पैगाम भिजवा रहे हैं कि आप लोग भारतीय फौज के साथ कोई ताउन नहीं करेंगे। बॉर्डर तक जाने वाले तमाम रास्तों पर रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं। सड़कों को खोद डालें, रास्ते में आने वाले तमाम पुल उड़ा दें। और सोशल मीडिया पर पंजाब के लोग भारत से और भारत की फौज से खुलेआम अपनी नफरत का इजहार कर रहे हैं। वो मोदी को गैरत दिला रहे हैं कि तुम्हें पाकिस्तान के साथ लड़ने का इतना ही शौक है तो इस मर्तबा गुजरात के बॉर्डर से जंग छेड़ो। मरना है तो खुद मरो, हमें इस जंग का ईंधन क्यों बना रहे हो? तो हमारी पाकिस्तान के साथ कोई लड़ाई नहीं है, कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद हमने हर जंग में नुकसान उठाया। हर जंग में पंजाब ने तुम्हारी पाकिस्तान दुश्मनी की कीमत चुकाई है। लेकिन पंजाब के लोग अब मजीद बर्दाश्त नहीं करेंगे, तुम्हारी इस पाकिस्तान दुश्मनी का मजीद बोझ नहीं उठाएंगे। तो पंजाब में बगावत के आसार को देखते हुए भारत की खुफिया एजेंसी ने मोदी को खबरदार कर दिया कि वो अपनी नकलो हरकत को महदूद कर दे और अवामी मकामात पे अब जाने से गुरेज करे। भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसीज को खदशा है कि इंदिरा गांधी की तरह मोदी पर भी अब कोई कातिलाना हमला हो सकता है। मैं पिछले 2 दिन से देख रहा हूँ कि मोदी के गोदी मीडिया की टोन जो है वो भी थोड़ी थोड़ी बदल रही है, थोड़ी थोड़ी। उन्होंने अपनी तूतनियों का रुख जो है पाकिस्तान की बजाय अफगानिस्तान और ईरान की जानिब मोड़ लिया।
وہ ارنب گوسوامی افغانستان کو لتاڑ رہا ہے، گورو آریہ جو ہے ایران پہ چلا رہا ہے. پتہ ہے نا کیوں؟ کیونکہ افغانستان اور ایران نے اس جنگ میں بھارت کا ساتھ دینے سے صاف صاف انکار کر دیا. بھارت کی کئی سال کی محنت، اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری، سب کچھ غارت ہو گیا. پہلگام واقعے کے فوراً بعد مودی نے ایک وفد کابل بھجوایا تھا. اس وفد نے افغان طالبان کو دریائے کابل پر ڈیم بنانے کی پیشکش کی، لیکن افغان طالبان نے بھارت کی اس پیشکش کو فوراً رد کر دیا اور انہیں کشیدگی میں کمی لانے کا مشورہ دیا اور پھر رخصت کر دیا. تو افغان طالبان کے اس انکار کے بعد رو نے کل عدم ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کا ایک جتھا پاکستان روانہ کیا، لیکن ان دہشت گردوں کا حشر بھی الحمدللہ دنیا نے دیکھ لیا. سب کے سب سرحد پر ہی مارے گئے، کتے کی موت مارے گئے. اور یہی کچھ ایران نے بھی کیا. یہ وہی ایران ہے جسے بھارت اپنا اسٹریٹجک پارٹنر سمجھتا تھا. بھارت ایک عرصے سے ایران کے ساتھ تعاون بڑھا رہا تھا، وہاں سرمایہ کاری کر رہا تھا. بھارت نے اسے گوادر کے ساتھ ساتھ چابہار بندر بنا کر دی تھی. تو بھارت عرصہ دراز سے چوری چھپے ایران سے تیل بھی خرید رہا تھا، بلکہ ہے. اور ایران نے بھارت کو صاف جواب دے دیا کہ دوستی اپنی جگہ، لیکن ہم پاکستان کے خلاف آپ کا ساتھ نہیں دے سکتے. آپ چاہیں تو ہمیں ثالثی کروا سکتے ہیں، لیکن آپ کی وجہ سے پاکستان سے دشمنی نہیں ہم لے سکتے. تو ایران نے پچھلے سال بھارت کی باتوں میں آ کے ایک شرارت تو کی تھی. اسے زوم تھا شاید پاکستان اس میزائل حملے کو نظر انداز کر دے گا، لیکن جنرل عاصم منیر نے اگلی روز بتا دیا کہ بھارت ہو یا کوئی برادر اسلامی ملک، پاکستان کی طرف جو بھی میلی آنکھ سے دیکھے گا ہم اس کی آنکھیں نکال دیں گے. تو میں بھارتی میڈیا کو اب خبردار کر رہا ہوں، وارن کر رہا ہوں، اپنی تھوتیوں کو بند کر دو، ورنہ ہم تمہاری زبانیں گدی سے کھینچ لیں گے، تمہارا کلیجہ نکال کے کتوں کے آگے ڈالیں گے. تم نے اپنے 4 رفائل ہوا میں بھیجے تھے نا، پھر دم دبا کر واپس کیوں بھاگ گئے؟ تھوڑی دیر تو وہاں پہ رہتے، تھوڑا تو کوئی فلائنگ کرتے، انتظار تو کرتے، پھر ہم تمہیں تماشا دکھاتے، پھر یہ تمہیں بتاتے کہ لڑائی کی کیسے جاتی ہے. تم نے جو 9 ارب ڈالر خرچ کر کے 34 رافیلز منگائی ہیں یا رفائل منگائی ہیں، انہیں تباہ کرنے کے لیے ہمارے پاس 100 کے قریب PL-15 لانگ رینج میزائلز موجود ہیں. یعنی تمہارے ایک طیارے کے لیے ہمارے پاس کم از کم 3 میزائل موجود ہیں. اور یہ میزائل JF-17 تھنڈر اور J-10 پر نصب بھی ہو چکے ہیں. یعنی تمہیں بچنے کا کوئی چانس نہیں ہے. تمہارا LOC پہ جو ہم تمہارا حشر کر رہے ہیں وہ تو تم جان ہی چکے ہو. اور اگر تمہیں تھوڑی سی بھی غیرت ہے تو بتاؤ، اپنے لوگوں کو پاک فوج اب تک ہمارے درجنوں مورچے تباہ کر چکی ہے. تمہارے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں کہ ہماری پیشکش کو قبول کرو اور پہلگام واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کراؤ. امریکہ تمہیں فیس سیونگ دینے پہ آمادہ ہے. امریکن وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کل تمہاری حکومت کو تنبیہ کے ساتھ ٹرمپ کا ایک پیغام پہنچایا. تم اس پیغام کو اپنی قوم سے چھپا کیوں رہے ہو؟ اپنی قوم کو بتاتے کیوں نہیں؟ بزدلو، بولو نا. تم میں تو اتنی ہمت نہیں کہ اس بات کا اقرار کر لو کہ ٹرمپ نے تمہیں صورتحال سے نکلنے کے لیے سیف ایگزٹ کی پیشکش کی ہے. مودی کے لیے اس وقت آگے کنواں پیچھے کھائی والی صورتحال ہے. اگر وہ اس امریکن آفر کو قبول کرتا ہے تو اس کی جماعت کا سیاسی مستقبل تباہ ہو جائے گا، جو کہ ویسے بھی ہو رہا ہے. اور اگر صحیح امریکن آفر کو قبول نہ کیا، جاریت کا مظاہرہ کیا، تو پھر وہ ایٹمی جنگ کا خطرہ مول لے گا. دونوں صورتوں میں مودی نے بچنا نہیں ہے، دونوں میں مارا جائے گا. اب مودی اس صورتحال سے نکلنے کے لیے ایک درمیانی راستے کی تلاش میں ہے. اور پتہ ہے وہ درمیان کا راستہ ہے کیا؟ مودی اس مرتبہ رفائل کو آزمانے کی بجائے پاکستان پہ ڈرون اٹیکس کرنا چاہتا ہے. یہ ہجڑا پھر کسی ویرانے میں درختوں پہ میزائل داغ کے کوئی کوا مار دے گا، ہلاک کر دے گا، کوئی بلبل گر جائے گی، پھر دنیا کو بتائے گا اس نے پاکستان سے بدلہ لے لیا. لیکن میں مودی اور سے گودی میڈیا کو آج بتانا چاہتا ہوں کہ اس مرتبہ تمہاری اتنی ہمت نہیں ہماری کسی کوے کا بھی خون بہا سکو. اور اگر ہو گیا ایسا تو ہم کوے کے بدلے تمہارے فوجی کا خون بہائیں گے. اور یہ جو تم نے جنگ کی رٹ لگا رکھی ہے، تمہارا یہ شوق اسی طرح پورا کریں گے کہ تم آئندہ جنگ کا نام لینے سے بھی ڈرو گے، فلمیں بھی نہیں بناؤ گے اس پہ. ہمت ہے تو آگے بڑھو، بگوڑو، گھوڑا بھی تیار ہے، میدان بھی، ہاتھ کندن کو عارضی کیا. اللہ حافظ.